अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इदरीस अलैहिस्सलाम का किस्सा। एक हदीस में है आदम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे शीश अलैहिस्सलाम के बाद इदरीस अलैहिस्सलाम पहले नबी हैं। इदरीस अलैहिस्सलाम रसूल भी थे, इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से उन पर मुसलसल शरीयत नाजिल हुई। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की पैदाइश कदीम शहर बाबिल में हुई। रिवायतों के मुताबिक हज़रत शीश अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले दुनिया में लोगों को पढ़ने लिखने की तालीम हासिल कराने का दर्स दिया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की पैदाइश कदीम शहर बाबिल में हुई। रिवायतों के मुताबिक हज़रत शीश अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले दुनिया में लोगों को पढ़ने लिखने की तालीम हासिल कराने का दर्स दिया। आपका ज़्यादातर वक्त दर्स में गुजरता, चुनाचे आपको लोग इदरीस यानी दर्स देने वाला कहकर पुकारते। आप हज़रत शीश अलैहिस्सलाम की 5वीं नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से 1000 साल पहले पैदा हुए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे शीश अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो कुछ अरसे बाद उनके पैरोकार बहुत कम तादाद में बाकी रह गए। काबिल की नस्ल ने बदकारी, बुरे काम, शिर्क ये सब करना शुरू कर दिया। जिनाकारी, शराब, बुतों की पूजा करना, लिहाजा अल्लाह ने इदरीस अलैहिस्सलाम को इंतखाब किया। नबूवत के मनसब पर आपने दर्स व तबलीग करना शुरू की, लेकिन वो सब आपके दुश्मन बन गए। जो लोग हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए उन लोगों ने उन पर जुल्म करना शुरू कर दिया। मतलब जो काबिल के कौम के लोग थे उन लोगों ने इदरीस अलैहिस्सलाम की कौम के लोगों पर जो ईमान ला चुके थे उन पर जुल्म करना चालू कर दिया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने बाबिल से हिजरत करने का इरादा किया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम अपने ईमान वालों के साथ मिस्र की तरफ चल पड़े और दरियाए नील के किनारे आबाद हुए। ये शादाब इलाका था। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम और आपके ईमान वालों ने यहाँ दावत का काम चालू किया और खूब तरक्की की। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान करीम में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का कुछ यूँ तज़किरा बयान फरमाया है। सूरे मरियम आयत 56 से 58 तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और इस किताब में इदरीस का भी जिक्र कीजिए। वो बड़े सच्चे नबी थे और हमने उनको बुलंद रुतबे तक पहुँचाया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने ही सबसे पहले कलम से लिखना और कपड़े सिलना इजाद फरमाया। उनसे पहले लोग जानवरों की खाल को बतौर कपड़े इस्तेमाल किया करते होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के किस्से के बारे में। ताला ने इल्म 1,24,000 अंबिया इकराम में से और मैथमेटिक्स का इल्म सबसे पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम आता है, जिनको अल्लाह ने बिना माँ बाप के ज़बानों का इल्म भी। बेशक हम उन्हीं की औलादों में से हैं। जब अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करना चाहा, हर तरह अल्लाह ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म ही रखी। आयतों में आता है कि चूंकि बनी काबिल आप पर हमले किया करते थे तो इदरीस अलैहिस्सलाम ने असलाहा बनाए और उनसे कई बार खून रेजी जंग भी लड़ी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने 365 साल की उम्र पाई। बाज़ रिवायत में आता है कि आपको जिंदा आसमान पर उठा लिया गया और चौथे आसमान पर आपकी रूह को कब्ज़ किया। वहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिराज की रात आपसे मुलाकात की। कुरान और हदीस के अलावा हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी और उनके ज़माने के मुतालिक बातों के 2 ज़राए मालूम होते हैं। पहला कदीम सुमेरी तख्तियाँ और दूसरा तौरात का गुमशुदा सहीफ़ा द बुक ऑफ इनॉक। 1946 में बहरे मुर्दार के किनारे एक गार में 900 कदीम सहीफ़े दरियाफ्त हुए। ये वही सहीफ़े हैं जो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुए। उन सहीफ़ों में बड़ा सहीफ़ा तौरात के गुमशुदा हिस्से का था, जिसे आज सब द बुक ऑफ इनॉक कहते हैं, जिसमें तारीफ़ इंसानी की एक मुख्तलिफ निशानी है, जिसमें हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने के वाक़ियात लिखे हुए हैं। इस सहीफ़े में एक ख़ास किस्म की मखलूक का जिक्र मौजूद है, जिन्हें द वॉचेस कहा गया है। इंजील में इन्हें द फॉलन एंजल कहा गया है।
اس صحیفے کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام کے زمانے میں جیسے جیسے زمین پر انسانوں کی آبادی بڑھتی گئی، بنی آدم کی خوبصورت عورتیں بہت پسند آنے لگیں۔ وہ لمبے بالوں والی عورتوں کے دیوانے ہو گئے، لہٰذا سینکڑوں فرشتے آسمانی راستوں سے زمین پر آ گئے۔ انہوں نے ان خوبصورت عورتوں کے ساتھ زنا بھی کیا اور شادیاں بھی کی۔ اس دوران ان فرشتوں نے انسانوں کو علم نجوم اور ستاروں کا علم سکھایا۔ ان عورتوں نے جب بچوں کو جنم دیا تو وہ انسان نہیں تھے، بلکہ عجیب و غریب دو ہیکل مخلوق یعنی جائنٹس تھے، جسے بائبل میں نیفیلیم کہا جاتا ہے۔ اسلامی روایت میں بھی اس طرح کے لمبے قد والے دیو کا ذکر جگہ با جگہ ہوا ہے۔ بک آف اینوک کے مطابق وہ فرشتے زمین پر اپنی حکومت قائم کرنا چاہتے تھے اور انسانوں کو اپنے تابع کرنا چاہتے تھے۔ دراصل اہل کتاب یہودی نصارہ کا یہ عقیدہ ہے کہ ابلیس ایک فرشتہ تھا۔ جب اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نافرمانی کی تو وہ شیطان میں سے ہو گیا، جسے بائبل میں نیفیلیم کہا جاتا ہے۔ اسلامی روایتوں میں بھی اس طرح کے لمبے قد والے دیو کا ذکر جگہ با جگہ ہوا ہے۔ بک آف اینوک کے مطابق وہ فرشتے زمین پر اپنی حکومت قائم کرنا چاہتے تھے اور انسانوں کو اپنے تابع کرنا چاہتے تھے۔ دراصل اہل کتاب یہودی نصارہ کا یہ عقیدہ ہے کہ ابلیس ایک فرشتہ تھا، اور جب اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نافرمانی کی تو وہ شیطان میں سے ہو گیا۔ بعض روایت میں آتا ہے کہ قرآن اور حدیث کے مطابق ابلیس فرشتہ نہیں تھا بلکہ ایک جن تھا، اور تورات عیسائی لٹریچر میں ان مخلوق کو فرشتہ لکھا گیا ہے، جبکہ فرشتے اللہ کے حکم کے تابع ہوتے ہیں، نہ وہ نافرمان ہوتے ہیں اور نہ ہی وہ گناہ کرتے ہیں۔ وقت گزرتا گیا، ان واچز کی آبادی بڑھتی گئی اور انہوں نے انسانوں کو کھانا کر دیا۔ زمین میں خوب فساد ہوا، لہٰذا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زمین پر ایک فرشتہ بھیجا جن کا نام عزازیل تھا۔ اس نے انسانوں کو ہتھیار بنانا سکھائے۔ اس فرشتے نے انسانوں کو ستارے سیارے سب سکھائے، اور اسی نے اینوک یعنی ادریس علیہ السلام کو جنگ کرنے کے طریقے سکھائے۔ جب ان کے کام زیادہ بڑھ گئے یعنی برے کام، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل کرنے کا فیصلہ کیا۔ لہٰذا وہ واچرز حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس آئے اور اللہ سے اپنی سفارش کروانے لگے، لیکن ان کی سفارش قبول نہیں ہوئی، اور آسمان سے حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام کی فوج نازل ہوئی۔ انہوں نے ان کو زمین میں دفن کر دیا، جہاں وہ 70 نسل یا قیامت تک دفن رہیں گے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کا ذکر قدیم سنہری تختیوں میں ہی ملتا ہے۔ ان سنہری ٹیبلٹس کے مطابق اینوک کے دور میں آسمان کے راستے سے زمین پر دوسری مخلوق آئی تھی جن کا نام انوناکی تھا۔ سومیری انہیں خدا مانتے اور ان کی پوجا کیا کرتے تھے۔ ماڈرن ریسرچرز کے مطابق انوناکی ایک ایلین کی نسل ہوا کرتی تھی جو اس زمین پر آئی تھی، جنہوں نے انسانوں کو مائننگ اور میٹل بوسنگ کا کام سکھایا۔ اس کے علاوہ ایسٹرونومی، میتھمیٹکس، سائنس، کاسمیٹک کا استعمال اور ہتھیار بنانا بھی سکھائے، جس کی وجہ سے انسانی تہذیب پروان چڑھی۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے 65 سال کی عمر میں بروکا نامی عورت سے نکاح فرمایا اور ان سے آپ کی اولاد بھی ہوئی۔ جب حضرت ادریس علیہ السلام کو آسمان پر اٹھایا گیا تو ان کی ملاقات ایک نیک فرشتے سے ہوئی۔ جب موت کا فرشتہ زمین پر آ رہا تھا وہیں دونوں کی ملاقات ہوئی۔ نیک فرشتے نے موت کے فرشتے سے ادریس علیہ السلام کی خواہش کا اظہار کیا۔ موت کے فرشتے نے پوچھا، ادریس علیہ السلام کہاں ہیں؟ نیک فرشتے نے جواب دیا، وہ میری پشت پر سوار ہیں۔ موت کا فرشتہ فرمانے لگا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ تم چوتھے آسمان پر ادریس علیہ السلام کی روح قبض کرو۔ اس لیے میں حیرت میں تھا کہ یہ کیسے ممکن ہے، ادریس علیہ السلام تو زمین پر ہیں۔ اتنا کہتے ہی موت کے فرشتے نے ادریس علیہ السلام کی روح قبض کر لی۔ اسی طرح اللہ نے ادریس علیہ السلام کو بلند مقام پر اٹھا لیا۔ دعا ہے اللہ ہمیں انبیاؤں کی زندگی سے سبق سیکھنے کی توفیق عطا کرے۔ امید ہے آج کے اس بیان میں بھی آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।